वेलकम बैक। पीटीआई मुज़ाकराती कमेटी ने बानी से मुलाकात कराने की दरखास्त कर दी। वकील फैसल चौधरी ने जेलर को तहरीरी दरखास्त में कहा, बानी पीटीआई से पार्टी की मुज़ाकराती कमेटी की मुलाकात कल कराई जाए। 7 रुकनी मुज़ाकराती कमेटी की मुलाकात खुले माहौल में मिलना चाहती है। पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गौहर कहते हैं, उम्मीद है कल मुज़ाकराती टीम की बानी से मुलाकात हो जाएगी। साहबजादा हामिद रजा ने कहा, बानी से मुलाकात के बाद ही बात आगे बढ़ेगी। अपोजिशन लीडर उमर अयूब स्पीकर कौमी असम्बली से राब्ते में हैं। कल मुलाकात होनी चाहिए। बुशरा बीबी इस प्रोसेस में बिल्कुल इन्वॉल्व नहीं है, कोई बैकडोर चैनल नहीं। जब तक इमरान खान साहब से तफसीली मुलाकात नहीं होगी बात आगे नहीं बढ़ेगी। संजीदगी नजर आ जाएगी। खान साहब के साथ मुलाकात जिस तरह हमारी डिमांड है उसके मुताबिक हो जाएगी तो पता लग जाएगा। उमर अयूब साहब राब्ते में हैं। स्पीकर साहब को मेरा ख्याल है कि कल मैसेज किया गया था लेकिन अभी तक कोई जवाब नहीं आया। बानी से मुलाकात कराएं वरना मुज़ाकरात भूल जाएं। तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी के रुकन असद कैसर ने साफ साफ बता दिया। प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू करते हुए कहा, यह बात तयशुदा है, बानी की हिदायत के बगैर कोई फैसला नहीं कर सकते। हुकूमत को खदशा है बानी पीटीआई इक़्तिदार में आकर इंतकाम लेंगे, हम किसी से इंतकाम नहीं लेंगे। हुआ था कि आपकी मीटिंग जो है ना जल्द से जल्द हो जाएगी। इतने सेंसिटिव इश्यूज पे बात हो रही है और इतना बड़ा डिसीजन हो रहा है, तो अगर हमारी मुलाकात नहीं हो रही है तो इसका मतलब यह है कि हुकूमत संजीदा नहीं है। किसने देनी है मुलाकात की इजाजत? आपको पता है वो जिसके पास है। ये बात तो बिल्कुल तयशुदा है ना। इमरान खान के अलावा तो हम कोई फैसला नहीं कर सकते। अगर हमारी मुलाकात नहीं होती तो यूँ समझो कि फिर तो मतलब ये नहीं समझो ना, फिर मुज़ाकरात किस बात की मुज़ाकरात तो तब होंगे जब हम अपनी बानी चेयरमैन से उससे हम मशावरत करेंगे। कोई कहे आग लगा दो, बसें जला दो, पेट्रोल बम फेंक दो, गोलियां चला दो, बहकावे में कभी ना आना, किसी का ईंधन ना बनना। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का तलबा को मशवरा। बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी मुल्तान में स्कॉलरशिप तकरीब से खिताब में कहा, यह बात अच्छी होती तो किसी को माफ़ी मांग कर बाहर ना आना पड़ता। चीन में तीसरी चौथी जमात के बच्चों को AI, रोबोटिक्स, साइबर सिक्योरिटी पढ़ाई जाती है। हमारे नौजवानों का हाथ पकड़ा जाए तो मुल्क की तकदीर बदल सकते हैं। आप बच्चों से वादा मांगती, कभी अपने मुल्क के खिलाफ नहीं जाओ। जो आपको ये कह दे आग लगा दो अपने मुल्क को, मेट्रो बस के जंगले तोड़ दो, सड़कें ब्लॉक कर दो, कारोबार बंद कर दो, रास्ते रोक दो, घेराव कर लो, पेट्रोल बॉम्ब्स फेंक दो, गोलियां चला दो, पुलिस वालों के सर तोड़ दो, इस बहकावे में कभी मत आना। ये बात अच्छी होती तो आज वो बच्चे माफी मांग के जेलों से बाहर ना। मुझे तकलीफ हुई है जब उनको माफी मांगनी पड़ी। चीफ मिनिस्टर होने के साथ साथ आप सबकी माँ के तौर पे आपसे बात कर। मैंने चाइना में देखा, क्लास 4-5 से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तालीम दे रहे हैं, रोबोटिक्स पढ़ा रहे हैं। थोड़ा सा अगर आपका हाथ पकड़ लिया जाए तो आप सब मिल के पाकिस्तान की तकदीर बदल सकते हैं। अगले साल स्टूडेंट्स को 1 लाख बाइक फ्री मिलेंगी, लड़कियों को भी और लड़कों को भी। कब तक ताकत के जोर पर चलेंगे? एक दिन आएगा आपका अंजाम भी हसीना वाजिद वाला होगा। मौलाना फजलुर रहमान ने हुक्मरानों को खबरदार कर दिया। कहा, हमारे मुल्क की जमहूरियत और पार्लिमानी सियासत मयारी नहीं। जमहूरियत और पार्लिमानी सियासत पर हजारों सवाल उठ रहे हैं। ये रास्ते इख्तियार करते रहोगे, कब तक ये तरीके चलते रहेंगे? ये ताकत के जोर पर नतीजे तब्दील करना, ये चीजें नहीं चलेंगी। एक दिन आएगा कि फिर तुम्हारा अंजाम भी हसीना वाजिद वाला हो जाए। हमारी सोसाइटी में फिरकावाराना अनासर मौजूद हैं और वो फिरकावाराना अनासर इश्तिहाद तब पैदा करते हैं जब हमारी रियासत को और रियासत की किसी हुकूमत को उसकी जरूरत होती है। गुरम में झगड़ा शिया सुन्नी का है, आग जल रही है और उसकी गर्मी न हंगू तक पहुंचती है, न कुहाड़ तक पहुंचती है और कराची तक पहुंच जाती है। हमें पता है कि इस मसले की बुनियाद क्या है और इस मसले के हल के रास्ते क्या हो सकते हैं। हमारे मुल्क की जमहूरियत और पार्लिमानी सियासत पर हजारों सवाल उठ रहे हैं। हमारे ऐवानों को ऐसे ऐसे लोगों से भर दिया जाता है। एक सिफारिश पर न आज तक बहस हुई है और न कानूनसाजी हुई है। हुकूमत तासुर देना चाहती है, बानी पीटीआई NRO मांग रहे हैं। अलीमा खानम कहती हैं कि पहले कहा गया 2 साल के लिए बाहर चले जाएं, फिर कहा 6 माह के लिए चले जाएं। बानी पीटीआई को ये भी कहा गया हम आपको हाउस अरेस्ट कर देते हैं। बराह रास्त नहीं कहा लेकिन ऐसे पैगाम पहुंच रहे हैं। हुकूमत चाह रही इमरान खान के ऊपर तासुर दिया जाए, NRO लेकर बाहर आए। इन्होंने सबने बड़ी कोशिश की कि इमरान खान मुल्क छोड़ के चले जाए, आपको हाउस अरेस्ट में डाल देते। आप अगर चुप रहे, हमारी हुकूमत चलने दें। के पैगाम हमें भी आए हैं, इमरान खान को भी। आज इमरान खान का पैगाम मैं आपको देती हूँ। उन्होंने वाज़ेह तौर पे मुज़ाकराती कमेटी ने 2 उनको पॉइंट एजेंडा दिया। एक
कि आप एक जुडिशल कमीशन कायम करें जो इन्वेस्टिगेट 9 मई का भी करेगी, 26 नवंबर है उसको भी करेगी। दूसरा इमरान खान का मुतालबा है कि जो बेगुनाह लोग जेलों में हैं उनको आप रिहा करें। खान ने ये कहा अगर संजीदा होंगे खुद ही चलाएंगे आगे, वो इमरान खान से मीटिंग ही नहीं करने देते तो आगे कैसे चलाएंगे। बानी पीटीआई के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला 13 जनवरी तक मौखर। रावलपिंडी की एहतसाब अदालत 13 जनवरी को फैसला सुनाएगी। अदालती अमले ने बाज़ाब्ता तौर पर बानी पीटीआई के वकील खालिद यूसुफ को आगाह कर दिया। अदालत ने 18 दिसंबर को रेफरेंस पर फैसला महफूज किया था। फैसला सुनाने की तारीख दूसरी बार तब्दील की गई। पीटीआई के वकील फैसल चौधरी कहते हैं केस में कुछ नहीं, इसलिए फैसले में ताखीर की जा रही है। पैसा सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में आया जिस पर 20 अरब रुपए मुनाफा भी कमाया गया। स्टेट बैंक अकाउंट में आया और इस पर 20 अरब रुपया मुनाफा कमाया गया। 190 मिलियन की रकम पाकिस्तान में 1 लाख कभी भी नहीं आई। सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट से गवर्नमेंट ने ले लिया 20 अरब रुपए समेत। तो अब तो गवर्नमेंट को इसमें फ़ायदा होगा, नेक्सल एक्सचेकर को नुकसान नहीं हुआ, उसका फ़ायदा हुआ है। बुशरा बीबी हो या इमरान खान साहब हो, इनके ऊपर एक धेले का ये इल्ज़ाम साबित नहीं हो सका है। जो पैसे हैं वो अपने बेनिफिट के लिए इस्तेमाल किए। सानिहा 2018 का तजुर्बा सानिहा मशरक़ी पाकिस्तान से कम नहीं। बानी पीटीआई सबसे कहते थे रसीदें दिखाएं, खुद की जाली निकली। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल की कराची में गुफ्तगू, कहा बानी पीटीआई ने तोहफे बेचे। अलकादिर केस में लंदन से 50 अरब दोस्त के अकाउंट में डाले। अपनी रसीदें दिखाने की बात आई तो बानी क्लीन बोल्ड हो गए। पीटीआई सोशल मीडिया पर वो कर रही है जो रॉ भी नहीं कर सकती। एस्टैब्लिशमेंट ने जो 2018 में तजुर्बा किया था उसने मुल्क का जितना नुकसान किया है 1971 से कम सानिया नहीं है। इमरान खान साहब सियासी कैदी नहीं है, वो अपने पैमानों के कैदी हैं। वो सबसे कहते थे रसीदें दिखाओ। जब उनकी रसीदों की बारी आई की रसीदें नकली और जाली निकली। तोहफे लिए थे, नकली और जाली रसीदों पर सस्ते बेच के जेब गरम की। जब उनसे कहा गया कि 50 अरब रुपया जो आपने अलकादिर ट्रस्ट के केस में बरतानिया ने पाकिस्तान को लौटाया, जाती दोस्त के अकाउंट में कैसे जमा कराया, किस बुनियाद पे वो ट्रांसफर किया, इतनी रसीदें दिखाने की बारी आई है तो वो क्लीन बोल्ड हो गए। रसीदें दिखा दें, आपके केसेस खत्म हो जाएंगे। एस्टैब्लिशमेंट ना सियासतदान, पीटीआई सिर्फ अपने किए हुए का अंजाम भुगत रही है। पीटीआई सोशल मीडिया से इदारों के खिलाफ वो मुहिम चलाए जो मुहिम रॉ चलाने का भी ना सोच सके। इस किस्म की सियासत कौन सा मुल्क है जो उसकी इजाजत देता है। शर्जील मेमन ने पीटीआई को इसराइल का तनख्वाहदार करार दे दिया। सूबाई वज़ीर इत्तलात ने सिंध असेंबली से खिताब में कहा जेल में 1.25 साल हुआ नहीं, पाकिस्तान की सालमियत पर सौदा करने को तैयार है। एक लीडर कहता है मुझे आज़ाद करो, ना करने पर IMF को खत लिख दिया। अमरीकी सदारती इंतखाब पर इतने खुश थे जैसे इनके परदादा सिलेक्ट हो गए। अभी 1.25 साल जेल में हुआ नहीं है और अभी से पाकिस्तानी सालमियत के खिलाफ हर सौदा करने के लिए तैयार है, हर चीज कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार है, सिवाय इसके कि उनके लीडर को किसी तरह बाहर निकाला जाए और उनको इक़्तिदार की कुर्सी पे बैठाया जाए। कहता कि मुझे आजाद नहीं करवाया, तो IMF को कहता कि पाकिस्तान के पैसे बंद कर दो। बैरूनी मुल्क से धमकियां दिलवाना शुरू करता है। और वो जमात जो कि इसराइल के पेड एम्प्लॉय हैं, लोगों के साथ आके झूठ बोलते थे कि जी हम कोई गुलाम नहीं है, और आज पूरी पार्टी इनकी जो है उस मुल्क में बैठी हुई है और मिन्नतें तरले कर रहे हैं किसी तरीके से हमारे लीडर को रिहा करवाओ। अमेरिका में सदारती इलेक्शन हुआ, सबसे ज्यादा खुशी इन लोगों ने मनाई जैसे कि इनके कोई परदादा साहब वहां पे सिलेक्ट हो गए हो। ज़िला करम के लिए इमदादी सामान का काफिला आज भी रवाना न हो सका। इंतजामिया ने काफिले सिक्योरिटी के लिए करम में दफ़ा 144 भी नाफिज की है। कुछ इलाकों में कर्फ्यू भी लगाया गया है। काफिले में 80 से ज़ायद इमदादी सामान के ट्रक शामिल हैं। दवाइयों, सब्जियों, आटे और दीगर खाने पीने की अशिया से भरे ट्रक 3 दिन से टल में खड़े हैं। इमदादी सामान का काफिला 4 जनवरी को टल से करम रवाना होना था। डिप्टी कमिश्नर करम की गाड़ियों पर फायरिंग के बाद इमदादी सामान के काफिले को रोका गया था। लाहौर में उम्रे के 2 टिकट 30,000 और मोटरसाइकिल के एवज कत्ल की वारदात। साल के पहले दिन सब्जाजार में टारगेट किलिंग की तफसील सामने आ गई। गिरफ्तार मुलजिम उस्मान ने शहरी रियाज के कत्ल का एतराफ़ कर लिया। पुलिस ने बताया टारगेट किलर उस्मान को मकतूल रियाज के हम जुल्फ ने कत्ल कराया। दोनों के दरमियान मकान का तनाज़ा था। कातिल को रियाज के मोबाइल फ़ोन पर आने वाली कॉल के जरिए ट्रेस किया गया। जो मकतूल है उसको झूठ एक बात बताई कि मकतूल रियाज जो है उनका मेरी बीवी के साथ ताल्लुक़ है, उसको इस तरह ब्लैकमेल किया और देखें ये बड़ी ज़्यादती है, और उसके बाद उसको
عمرہ کروانے کے لیے اور عمرہ بھجوانے کے لیے عمرے پہ اور اس کی ٹکٹ وغیرہ اور اس کا ویزا پروسیس کرنے کے لیے یہ اس کو لالچ دیا. خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. کینیڈین وزیراعظم جسٹن ٹروڈو مستعفی ہو گئے ہیں. نائب وزیر اعظم کے انتخاب تک فرائض سر انجام دیتا رہوں گا، یہ کہنا ہے جسٹن ٹروڈو کا. مزید کہا ہے کہ حکومت منتخب کرنے کے طریقہ کار میں ترمیم نہ کرنے پر افسوس ہے. نائب وزیر اعظم کے انتخاب تک کینیڈین پارلیمنٹ معطل رہے گی. پارٹی صدارت بھی چھوڑ دی ہے. آئندہ انتخابات میں حصہ نہیں لوں گا. خبر ایجنسی کے مطابق جسٹن ٹروڈو نے اپنی جماعت میں مخالفت پر استعفیٰ دیا ہے. گزشتہ ماہ کینیڈین وزیر خزانہ نے جسٹن ٹروڈو سے اختلافات پر استعفیٰ دے دیا تھا. کراچی کے کھلے مین ہول زندگیاں نگل رہے ہیں. شہر کے مین ہول کھلے اور انتظامیہ کی آنکھیں بند ہیں. شاہ فیصل کالونی میں 8 سال کا عباد لاپرواہی کی بھینٹ چڑھ گیا. بچے کو آہوں اور سسکیوں میں سپرد خاک کر دیا گیا. نذیر شاہ کی رپورٹ میں جانیے. فیصل کالونی میں 8 سال کا معصوم بچہ بلدیاتی اداروں کی غفلت کی بھینٹ چڑھ گیا. مقتول عباد کی نماز جنازہ شاہ فیصل کالونی کے پنجاب گراؤنڈ میں ادا کی گئی. بچے کا ننھا دوست بھی شدت غم سے نڈھال تھا. اور وہ پھر اللہ تو پیالہ ہو گیا. حکومت کو لڑانی چاہیے، نہیں سنتا ہی نہیں حکومت. 8 سال بعد چوتھی جماعت کا طالب علم تھا. عقیقے کی تقریب کے دوران کھلے مین ہول میں جا گرا. کی ذمہ داری کس کو دیں؟ کوئی ایک واقعہ ہو تو ہم کسی کو ذمہ داری دیں نا. ہم اپنے بچوں کو اسی طرح چھوڑتے رہیں گے کہ وہ گٹروں میں ڈوب ڈوب کے مرتے رہیں. مرتضی وہاب صاحب نے کہا، سندھ حکومت نے کہا، وہ گٹر کے ڈھکنے جن کو کہا گیا جی ہم پورے شہر میں لگائیں گے، کسی جگہ کوئی چیز نظر نہیں آ رہی. یہ سب کرپشن کی نظر ہو رہے ہیں. کراچی میں گزشتہ سال کھلے مین ہولز میں گر کر متعدد بچے اپنی جانوں سے گئے، لیکن بلدیاتی ادارے پھر بھی اپنا کام کرتے نظر نہیں آتے. کراچی میں انتظامیہ کی غفلت کے باعث ایک اور معصوم بچے کی جان چلی گئی. اہل علاقہ کہتے ہیں اس واقعے میں جو بھی ملوث ہے اس کے خلاف قانونی کارروائی کر کے کیفر کردار تک پہنچایا جائے. کیمرہ مین محمد ذیشان کے ساتھ نذیر شاہ، ARY نیوز کراچی. گلی محلے میں جا کر گٹر کے ڈھکن کی رکھوالی کرنا میرا کام نہیں ہے. میں گٹر کے ڈھکن چوری نہیں کرتا. میئر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں کہ کباڑی چوری کا لوہا خریدتے ہیں. کباڑی مارکیٹ میں کریک ڈاؤن کرنا ہوگا. اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی علی خورشیدی کا ترکی بے ترکی جواب. بولے کہ قبضہ مہر صاحب باتوں کے ٹورنامنٹ بند کرو، کام کرو. مقامی اور صوبائی حکومت آپ کی ہے. کیا گٹر کے ڈھکن لگانے کے لیے امریکہ کی صدارت بھی چاہیے؟ واقعہ بڑا افسوسناک ہے. اس سے زیادہ اور زیادہ افسوسناک وہ چیز ہے جو سیاست کی جا رہی ہے. میئر کراچی ہو چاہے وہ وزیر بلدیات ہو، ایک کس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں، کس ڈائریکشن میں. ایک بولتا ہے سلیم اللہ، دوسرا بولتا ہے کلیم اللہ. میئر صاحب باتوں کے ٹورنامنٹ بند کرو، کام کرو بھائی. وارث نہیں چھوڑ سکتے ہم شہر کو. اگر کسی کو لگتا ہے ڈھکن چرانے کا کاروبار سلمان کا مرتضیٰ کا ذاتی ہے تو آپ بتائیے. چوری میں نہیں کرتا ہوں. ہر گلی محلے کے اندر جا کے اس کی رکھوالی کرنا میرا کام نہیں ہے. شہر کے میئر نے بھی ایک فیکٹری ڈالی تھی. ایسے گٹر کے ڈھکن میں نے بنا دیے ہیں ناسا والوں کے تعاون سے. اب وہ چوری نہیں ہوں گے. وہ فائبر کے بنے میں پتہ نہیں کون کون سی اس کی کمپوزیشن بتائی تھی قابض میئر نے. بھائی کدھر ہے وہ گٹر کے ڈھکن؟ یہ جو ڈھکن ہے گٹر کے، یہ چوری ہوتے ہیں. چوری اس لیے ہوتے ہیں کہ اس کے اندر سریا موجود ہے اور وہ سریا مارکیٹ میں کباڑیوں کے پاس بکتا ہے. جو سیکنڈ ہینڈ کباڑی مارکیٹ میں اس لوہے کو خریدتے ہیں، ہمیں اس کا کریک ڈاؤن کرنا ہوگا. مقامی حکومت پاکستان پیپلز پارٹی، صوبائی حکومت پیپلز پارٹی، صدر پاکستان آپ کا ہے. اور کون سی سہولت چاہیے بھائی؟ USA کا پریزیڈنٹ شپ بھی چاہیے آپ کو، تب جا کے گٹر کے ڈھکن لگیں گے شہر میں. اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر اینکر پرسن وسیم بدامی. بہت شکریہ وسیم صاحب. وسیم بھائی، مرتضیٰ وہاب صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ میری ذمہ داری نہیں ہے. آپ بتائیں گے کس کی ذمہ داری ہے یہ؟ تو اتنا مظلوم اور منفرد شہر ہے دنیا کا، جو پاکستان کے یعنی دنیا کے کئی ممالک سے بڑا یہ واحد شہر ہے، لیکن یہاں کا شہری کبھی دھکے سے اس کی جان چھوٹتی ہے تو بوری میں پھنس جاتا ہے، بوری سے جان چھوٹتی ہے تو گولی میں پھنس جاتا ہے، گولی سے جان چھوٹتی ہے تو بارش آ جاتی ہے، بارش آ جاتی ہے زیادہ پانی آ جاتا ہے، زیادہ پانی آتا ہے تو کرنٹ لگنے سے لوگ مرنا شروع ہو جاتے ہیں، زیادہ تیز ہوا چل جاتی ہے تو سائن بورڈ گرنے سے 100 بندہ مر جاتے ہیں. اور کیا آپ یقین کر سکتے ہیں کہ آپ نے کس موضوع پر مجھے بات کرنے کے لیے کہا ہے کہ پاکستان کے سب سے بڑے شہر میں گٹر پہ ڈھکن نہیں لگ رہے، اس لیے لوگوں کے بچے مر رہے ہیں. اور یہ پہلا واقعہ نہیں ہے، دوسرا نہیں ہے، تیسرا نہیں ہے، 10واں نہیں ہے، 15واں نہیں ہے. یہ موضوع کتنا شرمناک ہے. اور حادثے سے بڑا سانحہ یہ ہوا، لوگ ٹھہرے نہیں حادثہ دیکھ کر کہ اس شہر کا جو میئر ہے بڑے احترام کے ساتھ، یعنی کیا ایک لمحے کو ان کے ذہن میں اس باپ کا چہرہ نہیں آیا جس نے گٹر کے گند سے لت پت اپنے لختے جگر کا جنازہ اٹھایا ہوگا اور اس کو منو مٹی کی طرح دفنا دیا ہوگا؟
کہ آپ نے یہ کہ مجھے کوئی واسطہ نہیں ہے کہ اس پہ صحیح تنقید کری غلط کر رہی ہے، وہ الگ موضوع ہے، لیکن آپ اس کی آڑ میں یہ تو نہ کیجیے. آپ کو معلوم ہے کہ سندھ اسمبلی کی پیپلز پارٹی کی سینئر ترین رہنما شہلا رضا صاحبہ کے بچے اس طرح اسی شہر میں اس دنیا سے جا چکے ہیں. مجھے نہیں معلوم ان کے دل پہ کیا گزری ہوگی کہ جب میئر صاحب بیٹھ کر کہتے ہیں کہ یار ڈھکن میں تو نہیں چراتا نا، میں کیا کروں، یہ میری ذمہ داری تو نہیں. بھائی آپ کی ہی ذمہ داری ہے، آپ اس شہر کے میئر ہیں، آپ بلاول بھٹو صاحب کے ترجمان بھی ہیں. کم سے کم اتنی تو مہربانی کریں، کم سے کم اتنا رحم تو کھائیں کہ ان ماں باپ کے دلوں پر آپ چھریاں تو نہ چلائیں کہہ کے کہ یار میں کیا کروں، میں تھوڑی ڈھکن چوری کر رہا ہوں. بھائی اگر آپ نہیں کر سکتے آپ استعفیٰ دے دیجیے، لیکن اگر آپ نے ابھی بھی اختیارات کے رونا ہے، اور ہم یہ نہیں کہہ رہے شہر میں پلازے کھڑے کر دو اربوں کا، بھائی ڈھکن لگا دو شہر کے، ہمیں وجہ نہ بتائیں، وجہ ہم انویسٹیگیٹو جرنلزم کر کے معلوم کر لیں گے کہ ڈھکن کی چوری ہو رہے ہے. آپ بچوں کو گٹر کے ڈھکن کی وجہ سے نہیں بچا سکتے اگر، تو کیا یہ کافی نہیں آپ کے مستعفی جانے کے لیے؟ اور اس کے بعد یہ ہمت ہونا کہ آپ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دوسری مرتبہ بیان دیا، انہوں نے پچھلے کچھ مہینوں پہلے بھی دیا تھا کہ جی میں کیا کروں ڈھکن میں تھوڑی چوری کرتا ہوں. اس میں صرف افسوس کیا جا سکتا ہے، التجا کی جا سکتی ہے کہ اس شہر کے لوگوں کا کم از کم اتنا حق بنتا ہے کہ اور کچھ نہ دیں، ان کے بچوں کو گٹر کے ڈھکنوں میں گرنے سے بچا لیں. اچھا وسیم مدامی صاحب، مرتضی وہاب قصاب کا سوشل میڈیا دیکھیں تو لگتا ہے کہ کراچی پیرس بن گیا ہے، جبکہ گراؤنڈ ریالٹیز اس کے بالکل مترادف ہیں. تو وسیم اختر صاحب کی طرح مان کیوں نہیں لیتے؟ یہ بھی بالکل گراؤنڈ متضاد ہے. جب انہوں نے اچھا کام کیا ہم نے اس کو اپریشیٹ بھی کیا ہے، لیکن دیکھیے آپ اگر 3 سڑکوں کی فوٹیجز ڈالتے ہیں کہ یہاں سے یہ، بھائی جب کچھ اچھا ہوتا ہے تو آپ اس کا کریڈٹ لیتے ہیں نا. اور آپ کیوں کریڈٹ لیتے ہیں؟ آپ کہتے ہیں میں شہر کا میئر ہوں تو اچھا ہوگا تو میں ہی کریڈٹ لوں گا نا. تو 4 سڑکوں سے پانی آپ ہٹاتے ہیں تو آپ اس کی 4 منٹ کی ویڈیو ڈال کے بتاتے ہیں کہ دیکھو میں اس کا کریڈٹ لوں گا کیونکہ میں میئر ہوں. تو بھائی جب 4 ڈھکن نہ ہونے کی وجہ سے 4 بچہ مرے گا تو پھر میں کس کے پاس جاؤں، میں کس سے پوچھوں؟ شہر کے میئر سے میں نہیں سننا ہے کہ یار میں ڈھکن نہیں چرا رہا میں کیا کروں. تو اچھے کا کریڈٹ لینا ہے تو برے کام کی کون لے گا اس کی رسپانسبلٹی؟ اور اگین یہ اس سے زیادہ شرم، یعنی یہ صورتحال اس ملک کے کسی اور شہر میں کیوں نہیں ہو رہی، یہ صورتحال اس ملک کے کسی اور صوبے میں کیوں نہیں ہو رہی؟ آپ کل کو کہیں گے تھر کے بچوں سے نوالا میں نے نہیں چھینا، اگر وہ قحط کے مارے مر رہے ہیں بھوک سے مر رہے ہیں تو میں نے تو نہیں جمع نوالا چھینا، میں کیا کر سکتا ہوں؟ تو اس طرح تو ہر چیز کی جسٹیفیکیشن بن جائے گی. اچھا سر، ایک اور فیکٹ یہ بھی ہے کہ واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کے چیئرمین بھی میئر کراچی مرتضی وہاب صاحب ہیں، اور پھر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں ذمہ داری میری نہیں بنتی. تو پھر مطلب ذمہ داری عائد کس پہ ہو رہی ہے یہ بتا دیں. یعنی کاش وہ ساتھ میں یہ بتایا تھا کہ میری ذمہ داری نہیں ہے، آپ اس حوالے سے آپ جو بائیڈن سے رابطہ کریں اس کی ذمہ داری ہے یا حسینہ واجد سے ذمہ داری، پھر بتاتے کہ اس ذمہ دار آدمی کا نام کیا ہے. یہاں پر میں نے اور آپ نے اپنی زندگیاں گزار دی ہیں، پیپلز پارٹی کی صوبے میں حکومت رہی ہے، اب تو شہر کا میئر بھی آپ کا آ گیا ہے، وفاق میں بھی آپ حکومت میں رہیں، اور اس کے بعد اگین نہیں، مجھے تو کہتے ہوئے شرم آ رہی ہے کہ آپ سوچیں کوئی پاکستان سے باہر کا بندہ اس وقت یہ دیکھ رہا ہو تو کیا کہے گا کہ جی ٹاپک ڈسکشن کیا ہے جی پاکستان کے سب سے بڑے چینل پہ، سب سے بڑے خبر نامے میں، کہ جی سب سے بڑے شہر میں گٹروں پر ڈھکن نہیں لگتے، اور میئر آ کے بتا رہا ہے کہ وہ بات یہ کہ وہ چرسی ہوتے ہیں نا، وہ نشہ کرتے ہیں، نشہ کرنا ہوتا ہے تو ان کو پیسے چاہیے ہوتے ہیں، پیسے چاہیے تو ڈھکن چوری کرتے ہیں. دیکھیں نا میں تو چوری نہیں کر رہا نا، تو بچے مر رہے ہیں تو مر جائیں. مطلب کوئی معذرت کے ساتھ شرم سے تو آج تک کوئی نہیں مرا، لیکن بچے ڈھکن نہ ہونے کی وجہ سے ضرور مر رہے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ وسیم مدامی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. یہاں وقت تو ایک بریک کا، ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. جنوبی افریقہ نے پاکستان کو ٹیسٹ سیریز میں وائٹ واش کر دیا ہے. کیپ ٹاؤن ٹیسٹ کی دوسری اننگز میں ریکارڈ 478 رنز بھی پاکستان کو شکست سے نہ بچا سکے. پروٹیاز نے چوتھے روز 58 رنز کا ہدف بغیر وکٹ گوائے حاصل کر لیا. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیں RY نیوز.